کال کرو. آ جائیں گے چلے. کہاں سے اسٹارٹ کرنا تھا ہم نے؟ نیا والا ٹاپک تھا نا کچھ. یہ ہے حدیث نمبر 40 سے نیو ٹاپک ہے. حدیث 9 لاکھ ملنا. نو اخرى منها ہاں another form of آخرا sentence. میں. اوکے یہ والا نا، یہاں سے نا، یہاں سے 40 سے نا. Yes, yes. یس 40 سے. اوکے دین لیٹس بگن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی حدیث ہے سید القوم فی السفر خادمهم. یس ابھی راشد لیٹس بگن. پہلے آپ ہی اسٹارٹ کریں. ترکیب ٹرانسلیشن. کون؟ ابھی راشد آپ کا ہی نام ہے نا؟ آواز کٹ رہی ہے آپ کی. کس کا نام لیا آپ نے؟ آواز آپ کی کٹ رہی ہے. میری کہاں کٹ رہی ہے؟ میری تو صحیح ہے. ہاں چلے بولیں. صحیح آ رہی ہے. سب کو آ رہی ہے میری آواز؟ ہاں آ رہی ہے. سید القومی فی السفر قادمهم. ہوں سید القومی قوم کا سردار سفر میں. پہلے ترکیب کرتے ہیں بعد میں اوکے. ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. سید القومی مضاف الیہ. مضاف الیہ مبتدا ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ سید سید القومی القومی مضاف مبتدا الیہ مبتدا. مبتدا فی السفر خبر غیر مفرد جار مجرور خادمهم متعلق بالخبر. پہلے یہ ہے کیا وہ بتائیں. خادم اضافہ نا. خادم مضاف الیہ. یہ اضافہ ہو گیا، یہ بھی اضافہ ہو گیا. یہ مبتدا، یہ خبر غیر مفرد اور اس کی خبر الثانی. خبر الثانی ہے یہ. اور کیا بنیں گے اس کے حساب سے؟ متعلق بالخبر نہیں ہوگا. ایک اور چیز بھی بنا سکتے ہیں آپ. سوچے تھوڑا سا، ریسنٹلی پڑھایا آپ نے، اجرومیہ میں پڑھایا. سید القومی اور خادمهم میں کچھ کنیکشن ہے. بدل نہیں. یس ویری گڈ. بدل اینڈ مبدل منہ. بدل اینڈ مبدل منہ. مبدل منہ. یس ویری گڈ. اب یہ کون سا والا بدل ہے؟ بدل القل ہے یا پھر بدل البعد من البعد ہے؟ کیا ہے؟ نام یاد نہیں ہے مجھے. 3 تھے نا. تو ریوائز نہیں کر رہے کیا آپ؟ نہیں ٹائم نہیں ہے. پہلے تو آپ کا بدل القل ہو گیا، رائٹ. دوسرا آپ کا بدل البعد من القل، یعنی کہ پورے میں سے تھوڑا سا حصہ. پھر بدل الاستعمال جو کہ کانٹینٹ
के ऊपर ना चेंजेस होते हैं। फिर बदल गलत, 4 तरीके के हैं ना बदल। कौन सा वाला है ये? इस्तेमाल, बदलुल इस्तेमाल। इस्तेमाल। क्यों लगता है कि ये इस्तेमाल है? क्योंकि सैयदुल कौम फिर खादिम, सरदार और खादिम। खादिम जो है वो सैयद है, सैयदुल कौम जो है वो खादिम है। जी, तो फिर इस्तेमाल हुआ ना। इस्तेमाल हुआ। आवाज कट रही है, मुझे नहीं समझ में आ रहा। इस्तेमाल जो है, फॉर एग्जाम्पल इस्तेमाल कैसे है, इस्तेमाल कंटेंट की बात है। फॉर एग्जाम्पल अजबनिल किताब, आई वॉज अमेज्ड बाय द बुक। ओके, और मैं आगे कहूँ उस्लूब हूँ, मतलब उसके तरीकेकार से। उस्लूब हूँ मैं, मतलब मैं किताब से और उसके तरीकेकार से जो है हैरान हुआ, या फिर मुझे वो पसंद आया। राइट, समझ रहे हैं आप? तो वहां पर किताब को रिप्लेस किया उसके स्टाइल में, ये होता है इस्तेमाल, यानी कि वो तो कंटेंट का यूज करना। सैयद का स्टाइल बता रहे ना, खादिम की तरह। सैयद थोड़ी ना खादिम हो गया सच्ची में। सैयद सही नहीं है, उसूल यही है असल में, ये उसूल के तौर पर बताया गया है, पहचान नहीं बताई गई आपको। मतलब सैयदुल कौम फी सफरी खादिमुहुम, द लीडर ऑफ द ग्रुप इन द ट्रैवलिंग और जर्नी इज देयर सर्वेंट। समझ रहे हैं? तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो सबसे ज्यादा बदलुल लोगों की गलत। खिदमत करेगा सफर में, वो उनका असल में लीडर है। ऐसे नहीं कि किसी को मतलब ना वोट पर बना दिया गया लीडर, या फिर किसी को मतलब ना इलेक्ट कर दिया उसके स्टेटस और मनी को देखकर। नहीं, जो खिदमत करेगा लोगों की सबसे ज्यादा, वही उनका लीडर है। ओके, तो बदलुल गलत फिर क्या है? ये बदलुल कुल इस्तेमाल बदलुल तो है। बदलुल इस्तेमाल। देखिए, इतना बात बड़ा ये है, लेक्चर देने की क्या जरूरत है, बदलुल इस्तेमाल ही हो रहा है। बात क्या है, इस्तेमाल में एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जो बदल है वो अपने मुबदल का फिजिकल पार्ट नहीं होगा वो। समझ रहे हैं आप? एब्स्ट्रैक्ट पार्ट होगा। एब्स्ट्रैक्ट पार्ट होगा वो। यस, वेरी गुड। समझ रहे हैं ना? ये कुछ चीजें हैं जो इम्पोर्टेंट है जानने। ओके, एनी हाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड। हदीस नंबर 41। तो फिर ये सही है। सैयदुल कौमी फिर सफरी खादिमुहुम मुब्तदा, खबर, हम्म। खबरुल अव्वल, खबरुल सानी। ये खबर कैसे हो गया? फिर सफरी तो खबर गैर मुफर्रद है। हाँ, ये खबर गैर मुफरद है, ये इसकी खबर है, मतलब इसको भी हम्म, खबर कंसिडर करेंगे हम, तो ये खबर उस्तानी हुआ ना। ये शिभी जुमला है। शिब ही जुमला होगा जहां तक। अब खादिमुहुम, ये भी तो आपका मतलब मुदाफ मुदाफ इलैह है, तो ये भी डायरेक्ट खबर नहीं बनेगा, तो ये भी तो मतलब आपने कहा मुतअल्लिक है। वो खबर है, वो भी खबर है, मैंने थोड़ी ना कहा। मैंने कहा खबर गैर मुफरद जो आपने कहा ना, उसी की किस्म, दूसरी किस्म कहा मैंने, खबर उस्तानी। अगर आप इसे खबर अव्वल बनाएंगे तो ये इसकी खबर उस्तानी, यानी कि वही कॉन्टेक्स्ट में, जो जिस कॉन्टेक्स्ट में आपने इसको खबर बनाया, जार मजरूर और ये इदाफा। तो ये मुताल्लिक क्यों नहीं है? मुताल्लिक बिल खबर। मुताल्लिक और गैर मुफरद दोनों एक ही चीज है ना। ठीक है। भूल गए क्या आप इतनी जल्दी? नहीं, आप घुमा घुमा के बोल रहे हैं ना, इसलिए मैं भी घुमा रही हूँ। मैं क्या घुमा रहा हूँ, मैं सीधे सीधे समझा रहा हूँ आपको कि मुताल्लिक और जो आपका खबर गैर मुफरद, दोनों एक ही चीज है। मुताल्लिक किसे कहते हैं हम? जो मुदाफ मुदाफ इलैह होता है, या फिर जार मजरूर होता है। राइट।
اوکے استاد محترم. چلیے ٹھیک ہے، پھر آگے چلتے ہیں نیکسٹ والی حدیث. حدیث نمبر 41. چلے وہی پرویز آپ کریں حدیث نمبر 41. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سید القومی فی السفر، یہ تو اچھا ہو گیا ہے. سفر خادم ہوں. حب کا شیء یعمی ویسم، یعمی صحیح ہوگا کہ یعمی ہوگا؟ یعمی. آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی آواز، آپ کی آ رہی آواز. حب تو کا یہ شیء، اس کو کیا پڑھیں؟ حب کا شیء یعمی پڑھیں گے کہ یعمی پڑھیں گے؟ یعمی. یعمی. یعمی ویسم. ایک منٹ ہاں. ویسیمو. یعمی نہیں ہوگا، یعمی ہوگا نا، یعمی ہوگا. حب کا شیء حب کا یا حب کا یعمی شیء ہوگا. یعمی، ہاں ہاں یعمی ہاں، وہ ویسم. مجہول ہے یس. ہاں، یعمی ویسم. حب کا مبتدا ہو گیا، اور حبو مبتدا ہو گیا، کا اس کا ضمیر ہو گیا، اور الشیء مفعول ہو گیا. مفعول بھی ہوگا نا، الشیء مفعول بھی. ہاں. یعمی کیا ہوگا؟ یعمی پھر مضارع ہو گیا، اور ویسم باہر فتح ہوا، اور یسم ہو گیا فعل مضارع. تو جیسے کہ اس میں لکھا ہوا بھی ہے، لیکن یہ اس میں اضافہ بتا رہے ہیں، اضافہ ضمیر. اچھا. فاعلہ مفعول. نہیں پہلے یہ بتائیں مجھے، صرف حب کو کیوں آپ نے مبتدا بنایا، کیا ہوا؟ کا ضمیر ہو گیا نا. ضمیر ہو گیا، لیکن دونوں کو ملا کر بھی آپ کچھ بناتے ہیں نا. وہ بنائیے نا اضافہ. اضافہ، یس ویری گڈ. یور لو یعنی اضافہ ہو گیا، اور اضافہ اضافہ بنا ہاں، آپ کا مبتدا. مبتدا ہے. اضافہ پلس مبتدا ہو جائے گا. پھر نہیں ہاں، اضافہ اینڈ مبتدا. مبتدا، اور پھر وہ ضمیر بھی ہوگا نا. اور الہ ہو گیا فاعل، اور شیء کیا ہو گیا؟ شیء ہو گیا اشیاء اس مفعول کی خبر بھی. ہو گئی نا، اشیاء اس کی ہاں، خبر ہو الشیء گئے. مفعول بھی مفعول کیوں خبر ہے ہو گئی. وہاں پر؟ یہ جملہ اسمی ہے نا یہ تو. اچھا. ہم جو ڈیل کر رہے ہیں وہ سارے ہی جملہ اسمی ہے. تو مفعول بھی تو لکھا ہوا ہے، وہ اس میں نیچے دیکھیے، فاعلہ مفعول. ہاں ہاں، مطلب یہ حب کی وجہ سے ہے، لیکن یہ اس کو آپ مبتدا بنا دیں گے یور لو کو، تو آپ مفعول کیسے بنائیں گے؟ اس کو خبر ہی بنائیں گے نا، مبتدا کے بعد خبر آتی ہے. تو شیء خبر ہوگی. حب، یس، یور لو از سم تھنگ. حب کا شیء، حب کا اضافہ، شیء خبر، یعمی یعمی کیا ہوگا؟ فعل مضارع ہو گیا، یہ علامت ہو گئی، فعل مضارع ہو گئی. پھر یسم بھی فعل مضارع ہو گیا، یہ بھی. تو یہ یہ دو سارے فیل مضارع لگ ہو رہے گئے. ہیں نا. نہیں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جملہ اسمیہ ہے، اس میں کیوں آپ فعل فاعل کا مطلب اسٹارٹ دے رہے ہیں اس میں؟ تو سارے فیل لگ رہے ہیں یہ تو. یہ فعل حبی کا مجہول. دیکھیں، مجہول. یہ حب کا سے پورا خبر ہوگی.
हुब्बिका के हुब्बिका शई योमी व युसिम हाँ पूरा हाँ, खबर होगा। पूरी खबर है इसकी, यस। तो ट्रांसलेट करते हैं, योर लव फॉर समथिंग यानी किसी चीज की मोहब्बत में अंधा और बहरा कर देती है, ये होगा ना। ओके, यस यस, वेरी गुड। योर लव फॉर समथिंग ब्लाइंड्स एंड डिफेंस यू। यानी कि वही, जब इंसान किसी से मोहब्बत करता है या फिर किसी चीज से मोहब्बत करता है, तो उसको सिर्फ उसकी अच्छाई जो है नजर आना शुरू हो जाती है। वो जो फॉल्ट है या फिर जो उसके फ्लॉस हैं वो नजर नहीं आ रहे। यानी ये मतलब एक इंतहा साइकोलॉजिकल उसूल बनाया गया है। हाँ, जैसे इंतहा के ऊपर बात हो रही है ना यहाँ पे शायद, मतलब जो हम्म ज्यादा चीजें हो जाएगी तो हम्म, वो मोहब्बत ज्यादा होगी, वो भी इंसान की अक्ल को मफलूज कर देती है, यही ना। यस, बिल्कुल बिल्कुल। हद ये से सारे ज्यादा सही चीज अहादीस होते हैं नुकसान दे एकदम। देती है। हाँ, हाँ भाई, इसमें सारी अहादीस वही सही तो होती हैं। यस यस, और अक्सर आपको रेफरेंस भी सही तो देंगे। हदीसें और फिर हसन हदीसें ही मिलेंगी इसके अंदर। आ, अगर से दईफ हदीस है भी तो वो उसूल की नहीं होगी वो। ओके, ये रवाहु अबू दाऊद है, इस कुतुब सित्ता में से ली गई है ना ये तो। ठीक है ना, हम्म, क्योंकि एक लर्नर के लिए बुक है, तो इसमें ऑब्वियसली कोई मतलब ना आपको मौदूआत या फिर दईफ हदीस में मतलब ना ली नहीं जाएंगी। ओके, अक्सर मतलब 99% ऐसी ही हदीसें हैं इसके अंदर जो सही और हसन है। अगर कोई दईफ भी है तो मे भी कोई किसी मतलब ना मुहद्दिसीन किसी मुहद्दिस ने उसको सही कहा है, किसी ने उसको दईफ कहा, यानी कि उसके ऊपर ना एक डिस्प्यूट होगा मुहद्दिसीन के दरमियान। लेकिन बहरहाल उसूली तौर पर नहीं, फिर भी एक हिकमत के तौर पर ना हम उसे जरूर ले सकते हैं। ऐसी हदीसें उसके अंदर अवेलेबल है। ठीक है, लेकिन ये बहुत ही एक इम्पोर्टेंट हदीस है। साइकोलॉजिकल जो उसूल है ना, ये असल में हाईलाइट की है इस हदीस में। हुब्बुक शै युमी व युसीम, राइट। ये तो मतलब जैसे मतलब कहते हैं ना, साइकोलॉजी है। ज्यादती हर चीज की नुकसानदेह होती है, वो उस पे आ जाएगा ना ये। जैसे कहीं हम्म पर मिसाल ऐसे देना हो कि ज्यादती हर चीज की नुकसानदेह होती है, तो वहां पर हम्म इस चीज को हदीस को कोट कर सकते हैं। हम्म। ये भी चीज है, और इसमें ये भी बताया जा रहा है कि इमोशंस को हमारे जो है हमें ड्राइव करने के लिए नहीं देना चाहिए। हमें हमारे इमोशंस को ड्राइव करना चाहिए। मतलब मतलब अब ये हमारे जो इमोशंस है, हमारे जो जज्बात है ना, वो हमें मतलब ना हम्म, किसी भी चीज को करने पर या फिर ना करने के ऊपर आमादा कर लेते हैं, राइट। हम्म, लेकिन ये चीज उल्टी हम्म, होनी चाहिए। हमें हमारे इमोशंस को कंट्रोल करना चाहिए, कंट्रोल और हमें करना। बताना चाहिए उन्हें कि जैसे आप चाहते हैं वैसे वो के इमोशंस बिहेव करें, ना कि जाओ जैसे आपके इमोशंस चाहते हैं वैसे हम बिहेव करें। तो मतलब दो पर्सन के बीच की बात है कि ये सिर्फ अपने नहीं और नहीं, नफ्स और अपने की बात है। हाँ हाँ, अपने और अपने नफ्स की बात कर रहा हूँ। मतलब इंसान का इमोशन, गुस्सा गुस्सा आया इंसान को, ठीक है, तो वो गुस्से में क्या करता हम्म, है, कोई चीज तोड़ फोड़ देता है, जो कि मतलब हम्म, एक गलत चीज है। किसी को नुकसान पहुंचाना बिला वजह एक जुल्म है वो, राइट। हम्म, तो उस वक्त उसका गुस्सा उसको नहीं ड्राइव करना चाहिए। उसका असल में उसको उसके गुस्से को ड्राइव करना चाहिए। इंसान को अपने गुस्से को काबू में करके कहना चाहिए कि इवन दो कि मैं गुस्सा हूँ, लेकिन मुझे ये जो ये नुकसान या फिर जुल्म करने वाला काम ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो शरिया की कुछ हुदूद हैं, वो टूट जाएंगे अगर से मैं ये काम करूंगा। हम्म। ओके, ये मतलब तो यही तो ज्यादा बात है ना, है। मतलब जब इंसान मतलब ना इमोशन से वो ज्यादा मतलब ना क्या कहते हैं, ओवर पावर हो जाता है, तब ऐसी चीजें वो कर जाता है जो अपनी होश में कभी ना कर पाए। सही। यहाँ पर जैसे इसी चीज कुरान की ट्रेनिंग दी कुरान जाए। में हम्म, कुरान में अक्सर जैसे तर्जुमे में आता है हद से तजावुज करना, वो इस पे आएगा कि नहीं? हद से नहीं तजावुज आएगा। करना या नहीं करना। नहीं, जैसे उसमें होता ना, हद से तजावुज करने के बारे में कुछ भी सही या गलत जहाँ पर भी आता है, तो वो वहां पर इसको अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल, जब अल्लाह ताला कहते हैं ना तिल का हुदूदुल्लाह, दीज आर द लिमिट्स एंड बाउंड्रीज ऑफ अल्लाह, एंड whoever हम्म, crosses it is the one who is
فاسق یعنی ظالم. obviously بالکل صحیح بات ہے, وہاں پر ویسے ہی اپلائی ہوگا. Okay, let's continue. Next, طلب العلم فریدة على كل مسلم البیہقی و ابن ماجہ رواہ. Yes, next فردوس. طلب العلم یہ مضاف مضاف الیہ ہوگا رائٹ سیکنگ آف نالج تو یہ دونوں ملا کر ایک مبتدا ہوگا اور فریدہ جو ہوگا وہ ہوگا خبر اس کی اور الا از اگین جر کل مسلمن از کل مسلمن جائبی وہ ہے مضاف مضاف الیہ اضافہ ہے تو الا اور کل مسلم مطلب یہ ہو جائے گا جار مجرور اور یہ دونوں ملا کر ہو جائے گا متعلق بالخبر. اوکے ٹھیک ہے صحیح ہے. طلب العلم فریدۃ علی کل مسلم. ٹرانسلیٹ. Seeking knowledge is incumbent on every Muslim. Seeking knowledge is incumbent on every Muslim, or seeking knowledge is an Obligatory. obligation on Obligatory. every Muslim. اوکے ویری گڈ. یہ تو مطلب بیسک حدیث ہے, سب لوگوں کو پتا ہے. ایکسپلینیشن. آگے چلتے ہیں. آئی تھنک توسیہ انمیوٹ نہیں کر پائیں گے نا. توسیہ ہیں آپ؟ توسیہ. اوکے توسیہ کینٹ انمیوٹ. ٹھیک ہے چلے آگے چلتے ہیں. نبیرہ شیخ نیکسٹ حدیث, حدیث نمبر 43. ما قل وکفا خیر مما کثر. اس کو کس پڑھیں گے؟ مما کسورا. مما کثر ہے کسورا ہے کسورا کثر و لگ رہا الہا. ہے کس کیا کسورا و الہا. کسورا و الہا و الہا. و الہا. ماں کو کیا بولیں گے؟ ماں قلا نیگیشن. یہ کون سا نیگیشن نہیں یہ نیگیشن نہیں ہے, یہ آپ کا استفہام ہے. ہے؟ ما قلا و کفا استفہام کیسے ہو گئے؟ ما کلا واٹ از لٹل و کفا یہ تو چار بٹ سے لگ رہے سفیشینٹ. نہیں ما کلا و کفا واٹ از لٹل اینڈ سفیشینٹ. ہیں. خیر مما از بیٹر دین. کسورا کو کیا بولیں گے؟ is better than abundant. کسورا مطلب نا یہ اس کے وربل نام کی طرح ہے جو کثیر کا. کسورا abundant زیادہ, بہت زیادہ. زیادہ کو ابنڈنٹ بولتے ہیں. abundant اور more. خیر مما کسورا و الہا. اب یہ الہا کیا ہے؟ اللہ abundant but causes غفلت میں ڈال دینا. مطلب میں لیزینس میں پٹ کر دینا. ہاں ہیٹ لیسنس یا لیزینس, غفلت. تو یہ استفہام کیسے ہو گیا؟ جی تو وہ لگ رہا ہے نا شرط. نہیں اچھا یہ کہہ رہے ہیں اسم الموصول. ما قلا و کفا خیر مما کسورا و الہا. ٹھیک ہے اسم الموصول بھی کہہ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اس سے کوئی مطلب نہیں. یہ آپ کی ترکیب تو مطلب جملہ اسمیہ میں ہی رہے. جملہ اسمیہ ما قلا. ما کلا و کفا. ما کلا و کفا آپ کا نہیں اگر سے اسم موصول اور صلہ بنائیں گے آپ ان دونوں کو. اس میں موصول اور صلہ, یہاں پہ وا بھی ہے نا.
वही तो कह रहा हूँ, इन दोनों को आप वाक के साथ मातूफ मातूफ अलैह बनाकर इसको सिला बना देंगे तो इसमें मौसूल बना, राइट। इसमें मौसूल और सिला इन दोनों को मिलाएंगे आप तो क्या बनेगा ये? मुब्तदा। मुब्तदा। खैरुन मिम्मा, खैरुन क्या होगा फिर? खैरुन आपका जो वो कंपैरेटिव ऑपरेटर है। खबर। हाँ हाँ, खबर है, खबर तो है ये सच में, लेकिन ये कंपैरेटिव ऑपरेटर भी है साथ। खैरुन मिन, याद है आपको? कंपेरेटिव डिग्री। हाँ, कंपैरेटिव डिग्री का जो ऑपरेटर होता है, खैरुन मिन, इस टाइप। तो ये खबर होगी या कंपेरेटिव डिग्री होगी? दोनों भी होगा। नहीं, ये मतलब इंडिविजुअली ये कंपैरेटिव ऑपरेटर है, ठीक है ना, खैरुन मिन। लेकिन आप टेक्निकली इसकी तरकीब करेंगे तो सारी खबर ही बनेगी ना इसकी। खैरुम मिम्मा कसरू अल्लाह। खैरुम मिम्मा कसूरा व अल्लाह, तो आप यहाँ पर भी आपको ये करनी पड़ेगी ना, ये तरकीब। अगेन आपका ये मा जो इसमें मौसूल हुआ, ये कसूरा और अल्लाह दोनों मातूफ मातूफ अलैह, और दो मिलाकर इसकी सिला, इसमें मौसूल और सिला, राइट। इसमें मौसूल और सिला मिलाकर जो है इस खैरुन मिन के साथ खबर बनती है माकल्ला व कफात। ठीक है। क्योंकि मिम्मा जो है वो मिन प्लस मा होता है ना, मिन प्लस मा, यानी कि फ्रॉम दैट और फ्रॉम व्हाट, क्या कहते हैं, फ्रॉम व्हाट, फ्रॉम दैट, इस तरीके से। एनीहाउ, माकल्ला व कफा, व्हाट इज लिटिल एंड सफिशिएंट इज बेटर देन abundant and that which causes heedlessness और laziness। ओके, यानी कि बेसिकली यहाँ पर नीचे दिया गया है, देखिए, मिम्मा यानी मता दुनिया से बात मुराद है, अल्लाह यानी मिन जिक्रिल्लाह अज़्ज़ा वजल, मिन जिक्रिल्लाह अज़्ज़ा वजल, यानी आपको गफलत में डाल देता है अल्लाह के जिक्र पे। ओके, यानी कि आपके पास थोड़ा सा है, कम है, मतलब ना वो अगर से आपको अपने रब के जिक्र से के साथ जोड़ा रखा है तो काफी ज्यादा खैर वाली चीज है, कंपैरिंगली उससे जो बहुत ज्यादा है लेकिन आपको अपने रब के जिक्र से जो है वो अलग कर रहा है। ओके, तो अगेन इसमें ना एक बेसिकली इंडिविजुअलिस्टिक जो लाइफ है उसके बाद उसके खिलाफ जो है क्लियरली एक्सप्लेनेशन दी गई है, that's something not good for yourself. Okay, let's continue. Next, read Parvez. 44 होगी ना। अस्दिकाउ रुया बिल असहार रवाहु तिरमिजी। नहीं, अस्दिकाउ अज़दकुर रुया। अस्दकुर रुया, हाँ, अस्दकुर रुया बिल असहार, बिल तो असहार। अस्दकुर बिल असहार, तो अस्दकु, इसकी बहुत सिंपल तरकीब है, ये अज़दक को आपका मुब्तदा है और रुया इसकी खबर है, बिल असहार जो इसका मुताल्लिक बिल खबर है, बस इतनी सी तरकीब। अस्दिका क्या बताया आपने? मुब्तदा हो गया, रुया इसकी खबर हो गई, और बिल असहार, बिल असहार क्या हो जाएगा? तो जार मजरूर हो मुताल्लिक, गया ना ये, हाँ, मुताल्लिक हो गया मुतालिक के खबर खबर, का। हाँ, मुतालिक के खबर हो गया। हाँ, तो ये इसमें ट्रांसलेशन होगा, फजर से पहले के वक्त में ख्वाब ना, ख्वाब ज्यादा सच्चे होते हैं। Yes, very good. The most truthful dreams are
جسٹ بیفور دی ڈاؤن، یعنی کہ فجر سے جسٹ پہلے جو والا فجر وقت سے ہوتا ہے، پہلے ہاں اس وقت جو ہوں، خواب آتے ہیں وہ مطلب نا سچے ہوتے ہیں۔ بالکل سچے ہوتے ہیں، ہم، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ ہوں، بالکل، very important hadith، أصدق الرؤيا بالأسحار۔ Okay, next. Let's continue. Next, Firdaus, next والی حدیث۔ طلبوا کسب الحلال، کسبو یا کسبل ہوگا؟ طلبو کسبی، طلبو ہاں، کسبی، طلبوا کسب الحلال فریدت بعد فریدت۔ یہ طلب کسب اگین یہ مبتدا ہوگا، مضاف مضاف الیہ جو ہے، ہم، اور حلال جو ہے وہ خبر ہوگی، ناٹ رانگ، صحیح۔ اور فریدہ الحلال فریدہ بعد الفریدہ، نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، یہ مبتدا ہے طلب الکسب الحلال، یہ تینوں مل کر مبتدا ہوں گے کیونکہ کسب الحلال یہ وہ ہوگا موصوف صفہ، رائٹ؟ یہ کسب الحلال جو ہوگا نہیں وہ نہیں، طلب تو اضافہ ہو ہے، جائے گا اضافہ ہے، مبتدا، حلال ہاں بھی اضافہ ہو جائے اضافہ، گا۔ تینوں مطلب کہ اضافہ ہوں، میں آئیں گے تو تینوں ہی ہوں، مبتدا ہیں۔ اور فریدہ جو ہے وہ خبر ہوگی، اور بعد جو ہے وہ ظرف ہے، ظروف، اور پھر اس کے بعد اس کا اسم ظروف اور فریدہ اگین ظرف ہے اور اس کا مجرور ہے۔ مجرور ہے سب۔ مضاف ہم، الیہ ہو جائے گا نا، مضاف الیہ۔ ہاں مضاف الیہ ہے اس کا، جی۔ اوکے، طلب کسب الحلالی to seek lawful earnings، lawful earning is obligation after an obligation. obligatory duty following other obligatory duties۔ بادل فریدتی مضاف مضاف الیہ ہے نا؟ ہاں بادل فریدتی مضاف مضاف الیہ ہے، یا پھر ظرف اور مضاف الیہ ہے، کیونکہ بادہ تو آپ کا ظرف ہے نا، تو اس کا وہ ظرف کے مضاف الیہ، بعد جر ہوتا ہے یا مضاف ہوتا ہے؟ ہاں مضاف الیہ ہوتا ہے بادہ اس کا۔ ظرف مضاف کب الیہ ہوتے ہیں؟ بادہ اور قبلہ ظرف کب ہوتے ہیں؟ جب ان کے بعد کوئی نہیں ہوتا، اس کے ظرف ہی بعد تو ایک ہے وہ، ناؤن ہے، نہیں جب ان کے بعد ناؤن ہوتا ہے تو مضاف مضاف الیہ ہوتے ہیں۔ ہاں ہاں ہاں، یس، اس کا مضاف الیہ ہے، یس، ویری گڈ۔ کہاں گیا وہ؟ ہاں یہاں پر، تو کیا ٹرانسلیشن تھی اس کی؟ Seeking a lawful earning is an obligatory duty after an obligatory duty. آفٹر این obligatory ڈیوٹی، اوکے ویری گڈ۔ تو کیا بیسیکلی مطلب لیا جاتا ہے اس سے؟ حلال روزی کمانا، نماز حلال، کے بعد، ہاں نماز کے بعد سب سے اہم فرض ہے، یہی نا؟ یس ویری نماز گڈ، کے بعد نہیں کوئی فرض کے حلال بعد روزی تلاش کرنا ایک مطلب کہ ایک فرض ہے باقی فرض کے بعد۔ باقی فریضوں کے بعد، یہ باقی افراد کے بعد، یس ہاں، ویری گڈ، یعنی کہ جو بیسیکلی ہمارے جو عمومی طور پر جو فرائض ہیں ہمارے، کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج جو بھی ہیں، اس کے علاوہ بھی جو کچھ اور فرائض ہیں، ان کے بعد جو ہے جو سب سے امپورٹنٹ فرض ہے وہ حلال رزق جو ہے کی کو حاصل کرنا۔ تو یہ لیڈیز کے لیے بھی ہے؟ ہاں لیڈیز کے لیے بھی ہے بالکل، یہ مطلب اگر سے لیڈیز کے پاس مطلب نا کوئی مطلب نا پرووائڈ کرنے والا نہیں ہے تو اس وقت ان کے اوپر بھی ایز اٹ از جو ہے یہ حدیث اپلائی ہوتی ہے۔ اگر سے پرووائڈ کرنے والا ہو، یعنی کہ فادر، ہسبینڈ، بردر، سن، اوکے، ان میں سے کوئی بھی پرووائڈ کرنے والا ہوگا تو ان کے اوپر یہ آبلیگیشن نہیں ہے۔ نہیں تو یہ بھی تو ہوگا نا کہ جو بھی آپ کے گھر ارننگ آ رہی ہے وہ کیا ہے، وہ بھی تو لیڈیز پہ بھی فرض ہو جائے گی نا اس حساب سے بھی۔ کون سی والی ارننگ؟
जैसे कोई भी अर्निंग आपके घर में आ रही किसी भी तरह से, आपके हस्बैंड से थ्रू, फादर के थ्रू या ब्रदर के थ्रू, किसी भी के थ्रू आ रही है, तो वो हम्म। यूज तो लेडीज भी करती हैं, तो उनको हाँ भी तो इस करती हैं। चीज पे होना चाहिए। तो ये भी उन पे भी फर्ज हो जाएगा ना, ये कि ये चेक करें कि कहाँ से आ रहा है। यस यस, बिल्कुल बिल्कुल सही बात। तो वो उस हिसाब से भी हम उसमें आ जाएंगे, उस हदीस के उसमें कि यस हमें यस, चेक बिल्कुल करना सही चाहिए। बात है। एकदम एकदम सही बात है आपकी। और चेक क्या है मतलब ना, औरत के पास ना मतलब वो पावर है कि वो मतलब ना इन चारों मतलब ना जो इनकम प्रोवाइडर्स हैं उनको कंट्रोल भी कर सके, वो मतलब वो कंट्रोल भी उनको करे, अंदर से, सही। हाँ अंदर से जब वो झिझोड़ सकती है तो उस वक्त वो मतलब ना वो बिल्कुल, छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। बिल्कुल सही बात। ये उसकी जिम्मेदारी हो जाती है ना बच्चों की परवरिश की। तो आप बिल्कुल। भले इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ये कि बच्चों की परवरिश के ऊपर आप जो खर्च कर रहे हैं वो आपको पता होना चाहिए 100% कि ये किस सोर्स से आ रहा है। बिल्कुल सही बात। सही बात है, यस वेरी गुड। ओके लेट्स कंटिन्यू। नेक्स्ट हदीस। अभी राशिद, नेक्स्ट हदीस। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु। वेरी बेसिक हदीस। खैरुकुम मुब्तदा, खैरुकुम हम्म मुदाफ मुदाफ इलैह। हम्म। मन क्या था वो, ज़र्फ या फिर क्या बोलेंगे, मौसूल। नहीं, हाँ, इसमें मौसूल। मन तो इसमें मौसूल था ना। तअल्लमल कुरआन, तअल्लमल होगा या तअल्लमिल, तअल्लमुल कुरआन, तअल्लमल कुरआन। इसमें मौसूल के बाद सिला, तअल्लमल खैरुकुम कुरआन। मन तअल्लमल कुरआन। तो तअल्लमल हम्म। मुदाफ मुदाफ इलैह, तअल्लमल कुरआन। तअल्लमा मुदाफ मुदाफ इलैह के, तअल्लमा तो फेल है ना आपका। तो जुमला इस्मिया में जुमला फेलिया भी आ सकता है। जुमला फेल या खबर में आ सकता है, मुब्तदा में नहीं आएगा, बस ये बात है। हम्म, तो ये खबर है खैरुकुम की, मन मौसूल, इसमें मौसूल तअल्लमल कुराना, सिला तअल्लमा। सिला क्यों है, पहले आप उसे फेल फाइल बनाए, कुरआना मफऊल है वो बनाए, उसके बाद आप बनाए। तअल्लमा फेल प्लस फाइल, कुराना मफऊल, मातूफ अलैह क्या इलैह, क्या बोलेंगे, अलैह या इलैह, मातूफ अलैह। मातूफ अलैह। वो हर्फ अत्फ, अल्लमहु फेल प्लस फाइल, अल्लमा फेल फेल प्लस प्लस फाइल फाइल। कहाँ हो, फेल प्लस फाइल प्लस मफऊल हुआ वो। ये सोचे थे अल्लमाहु फेल प्लस फाइल प्लस मफऊल, तो सही। मफऊल। और ये हु और कुरान में क्या कनेक्शन है। तअम्मल तअल्लमल कुरआन व अल्लमाहु, ये बदल है, नहीं अल्लमाहु। देखें, सोच कर देखें, बदल है या फिर हम्म। मुतल्लिक़। वो छोड़े, मुतल्लिक होगा। मैं बस सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ, हु और कुरान में क्या मतलब कनेक्शन है। ये इसी को ना रेफर कर रहा है, रेफर बैक कर रहा है। ये जी हु कुरान को ही ना रेफर बैक कर रहा है। जी, तो याद नहीं। याद करें, याद करें। हम्म।
पता नहीं, भूल गई। भूल गए। किसी और को याद है? क्या पूछ रहे हैं? बदल? कौन सा वाला बदल? इस्तेमाल। इस्तेमाल? इस्तेमाल अल्लमहु। क्यों है? हु एग्जैक्टली आपको रेफर कर रहा है? कुरान को ही इस्तेमाल क्यों हुआ है? तो बाद मिन कुल्ली। बाद में कुल क्यों होगा? कुरान का कोई सूरा या फिर आयत तो नहीं बात कर रही है यहाँ पर, कंप्लीट कुरान की बात हो रही है ना। ओके, तो कुल होगा बाद, बदल कुल होगा। बदल मिन कुल्ली। कुल। हु जो है अगेन इट इज रेफरिंग बैक टू कुरान कंप्लीटली। हम्म ओके, कंटिन्यू अभी रसिक। अभी रसिक जी, कंटिन्यू, ट्रांसलेट नहीं करेंगे आप? तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। तुम में से बेहतर, ओके, द बेस्ट अमॉन्ग यू इज हु लर्न्स द कुरान एंड टीचेस इट। ओके, वेरी गुड। नेक्स्ट, रूही परवेज। हुब्बुद दुनिया रासी कुल्ला खतियतिन, कुल्ला कुल्ला होगा, कुल्ला कुल्ला खतियतिन। हुब्ब मुब्तदा हो गया, दुनिया मुदाफ इलैही हो गया, रास खबर हो गई, और कुल क्या होगा? कुल्लू फिर मुदाफ इलैही होगा ना, रास से कुल्ला खतियतिन मुदाफ इलैही। हुब्बुद दुनिया इदाफा हो गया, मुब्तदा हो गया, ठीक है। रास रास खबर हो गई, खबर होगी, ओके। कुल्ली कुल्लू खतिया, फिर कुल्ली खतियतिन मुदाफ इलैही हो गया। कुल्ली खतीन भी मुदाफ इलैह हो गया, यस वेरी गुड। और मुताल्लिक हो गया खबर का, मुतालिक यस। खबर हो गया। ट्रांसलेट। तो ट्रांसलेशन हो गया, कुल हुब्बुद दुनिया यानी दुनिया की मोहब्बत, और रास हर गुनाह की जड़ है, सही होगा ना? रास कुल्ली खतिया, यस, हर गुनाह की जड़ है, यस वेरी गुड। हाँ, ओके, लव ऑफ ये दिस हदीस वर्ल्ड। में, हाँ, मतलब ये कि दुनिया और दुनियावी चीजों से में मशगूल करने के लिए कहा जा रहा है ना, ये दुनिया की मोहब्बत में अगर पड़ जाए तो ये गुनाह की जड़ हो जाएगी, गुनाह की तरफ वो बढ़ते चले जाए। बढ़ते चलेगी। हाँ, मतलब चीजों में मशगूल होकर मतलब आखिरत को भूलने की तो ये खबरदार कर रही है हदीस। भूलेगा ये, हाँ। मतलब जैसे ही दुनिया की मोहब्बत उसके दिल में दाखिल हो गई तो समझ लें कि वहां से उसने गुनाह करने शुरू कर दिए। यानी कि फॉर एग्जांपल ले दे, किसी के मतलब ना ख्वाहिश है दिल के अंदर कि उसको BMW कार लेनी है। अब उसके पास पैसे नहीं है। अब वो क्या करेगा? पैसा कहाँ से आए नहीं देखेगा, वो उसको बस कमाना है, पैसा हलाल है और हाँ मैं कहीं से भी बस पैसे आए मेरे पास ताकि मुझे BMW कार लेनी, राइट। तो जब जैसे ही मतलब ना दुनिया की मोहब्बत दाखिल होती है इंसान के अंदर, वैसे ही मतलब ना उसके गुनाहों का जो खाता है ना वो ऑन हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज सोचने वाली है कि जैसे अब जरूरियात जिंदगी भी की भी तो वो अहमियत होती है ना, जो मतलब जीने के लिए जो चीजें चाहिए उसके लिए भी असासा चाहिए, और अगर वो असासा मौजूद नहीं है तो भी तो मोहब्बत ही हो गई ना, उसको भी तो मोहब्बत में ही लेंगे, क्या करेंगे? जरूरत में लेंगे, मोहब्बत में लेंगे, उसके लिए भी कुछ करेंगे। नहीं देखिए, अभी देखिए मोहब्बत क्या है अभी हमने ऊपर डिफाइन कर दिया, ये बहुत ही मतलब ना बेस्ट सीक्वेंस में ना इसको प्रेजेंट किया गया। हुब्बु शै हम्म, युमी व युसीना, मोहब्बत ये है हम्म, बेसिकली कि आपको अंधा और बहरा हम्म, बना दे कोई चीज, मतलब ना कोई मतलब शरिया हम्म, के कोई उसूल नहीं है, हुदूद नहीं है, कोई नहीं, मतलब आप अपने फराइज छोड़ रहे हैं,
نماز نہیں، روزہ نہیں، زکوٰۃ نہیں، آپ نے فیملی کے حقوق نہیں، سوسائٹی کے حقوق نہیں، اللہ کے کام کی اس کی دعوت کی کوئی مطلب فکر نہیں، یہ سب چھوڑ کر مطلب آپ اسی چیز کے اوپر پیچھے پڑے ہیں، تب جا کر ہوا، تب جا کر یہ حدیث اپلائی ہوگی نا، اس سے ایک ابھی ورنہ پھر ریسنٹلی آپ ہاں ورنہ پھر آپ ایک کو بی بات ایم ڈبلیو کا، میں اس کو کمپلیٹ کر لوں، جی ورنہ جی پھر نا آپ کو مطلب بی ایم ڈبلیو کار چاہیے، اچھی بات ہے کار چاہیے، لیکن آپ سارے دوسرے کام کر رہے ہیں، اس کے بعد آپ جو ہے بی ایم ڈبلیو کار کے لیے پیسے جمع، اچھی بات ہے، کوئی مسئلہ نہیں اس کے اندر، لیکن سب چھوڑ چھاڑ کر مطلب آپ اس کے پیچھے لگے ہیں، کوئی مطلب آپ کے لیے یہ نہیں ہے، مطلب نا کیا کہتے ہیں، باؤنڈریز نہیں ہے آپ کی شریعہ کی، تب جا کر مطلب یہ والی حدیث اپلائی ہو۔ ابھی ریسنٹلی میں نے ایک اسٹوری کیا کہوں، ایک وہ ہے نا عامر سہیل سر، عربک کے ٹیچر ہیں وہ بھی، تو وہ اپنے اسٹوڈینٹس کو کوڈ کرا تھا انہوں نے کہ وہ بہت غریبی سے، مطلب غریب سے تھے، کہ مطلب ان کے یہاں مطلب کبھی ایک ٹائم کھانا ہوتا تھا، ایک ٹائم نہیں ہوتا تھا، سروس سے جتنا ملتا تھا وہ میرے بچوں نے کبھی کوئی کھلونا نہیں کھیلا، کوئی لگژری نہیں تھی، کچھ نہیں تھا، تو تھک جاتے تھے تو واپس جب اپنے کبھی پیدل جاتے تھے، کبھی سائیکل سے جاتے تھے، پھر بچے کو سائیکل دے دی، خود پیدل چلنے لگے، ایک دن گھر پہنچے واپس تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ ہمیں چائے بنا کر دو، تو بیوی نے کہا شکر نہیں ہے، تو کہنے لگے 1 منٹ کے اندر میں نے پورا ٹوٹل حساب لگایا کہ ابھی 20 دن مجھے باقی ہیں، اور اس 20 دن میں جو میرے پاس پیسے موجود ہیں وہ ہم اس سے میں شکر اب نہیں لا سکتے ہیں، تو پورا ٹوٹل کر کے انہوں نے بیوی سے کہا کہ ہم جو ہے چائے نہیں پیئیں گے، اور اسی دن ان کے ساتھ کلاس میں کوئی، مطلب یہ اسٹوری یہاں سے شروع کرتے تھے وہ، کہ جو ہے اسٹوڈنٹ ایک ان کا مسجد کے باہر وہ کلاس لگاتے تھے، مسجد کے اندر لگاتے تھے، ایک اسٹوڈنٹ ان کا باہر آ کر بیٹھتا تھا، اس کو عربی نہیں آتی تھی، کچھ بھی نہیں آتا تھا، تو انہوں نے اس کو کلاس میں بلایا، کلاس میں بلا کر بٹھایا اور اس سے کہا کہ تم پڑھا کرو، تو وہ پڑھنے لگے، جب جس دن لاسٹ ڈے ہوا تو اس اسٹوڈنٹ نے کہا کہ ہم آپ کو کچھ دینا چاہتے ہیں ہدیہ، تو انہوں نے کہا ہم ہدیہ نہیں لیتے ہیں، بار بار اس نے کہا تو لیکن انہوں نے نہیں دیا، تو انہوں نے اس آدمی نے ان کے بیٹے کو ایک پیکٹ دے دیا شاپر، وہ بیٹا جو ہے جب گھر پہنچا لے کر تو اس میں شکر تھی، تو ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مطلب اللہ سے جستجو لگانے کی وجہ سے آدمی کو چیزیں مل جاتی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آدمی جو ہے اپنے کسی اور اس میں جائے کہ ہم ادھار لے یا کچھ کرے، آپ نے اگر یقین کیا ہوا ہے تو اللہ پورا کرنے والا ہے، تو بالکل ابھی یہ چیز یاد آئی کہ حب دنیا والی بات تو آتا ہے بالکل، بہت دل کو ایک دم ڈرا دینے والی ہوتی ہے ایک دم۔ صحیح بات ماشاء اللہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بلیسنگ اللہ، مطلب یہ چیز تو مطلب نا یہ پرنسپل تو بہت واضح ہے، مطلب نا جو اللہ کے لیے مطلب نا کام کرتا ہے اس کی مقدر میں نا ذلت نہیں ہوتی بالکل بھی، اللہ تعالیٰ صحیح مطلب نا اس کی مطلب نا مقدر میں عزت اور احترام ہی رکھی ہے، مطلب فرشتوں کے درمیان تو وہ سیلیبریٹی ہی ہوگا، اینڈ آف دی ڈے۔ Let's continue to our last hadith. Okay, next. Firdaus. Okay. أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. أحب الأعمال is مبتدأ مضاف إليه، إلى الله جار مجرور، خبر غير مفرد، أدومها وإن أقل، أدومها یہ بھی مطلب ایک خبر ہوگی I think. I'm not sure about this کہ یہ مضاف الیہ ہے یا یہ پورا ایک ورڈ ہے، کنسسٹنٹ کو کیا کہتے ہیں، ادومو یا ادوموہا؟ ادومها تو یہ مضاف الیہ ہوگا رائٹ، ہاں اس الى میں لگا ہوا الله ادومها yes. اوکے، تو یہ ہو گیا، یہ بھی مضاف الیہ ہو گیا، وہ جو ہے عطف ہے، اس کے پیچھے کا معطوف الیہ ہوگا، آگے کا معطوف، ان اقلہ جو ہے وہ معطوف ہوگا، اس کے پیچھے کا معطوف الیہ، اور ان جو ہے وہ ان کیا ہوگا، کنڈیشن، ادوات الشرط ہاں ہاں ادوات الشرط، اور پھر قل، قل کیا ہے، ان اقل،
even if it is a little. So अदवातु शर्त इस्मु शर्त. इसमें शर्त आएगा. ओके ठीक है. तो इसमें शर्त हो गया ये. Translate. The best of the deeds to Allah is which is consistent, even if it is a little. Which are the consistent ones. यहाँ है ना, वापस से Consistent इसको लाया जाएगा. हाँ, consistent ones or regular ones. Which is done Yes. regularly when it's a small amount. Even if it's little. وَإِن قَلَّ. Even if it's Small little amount. in Little. quantity. Okay, very good. Again, इसको भी मतलब explain करने की जरूरत नहीं है. One of the important and famous hadith है. Okay, यानी कि इंसान को ना मतलब